अस्सलाम वालेकुम। बोल में खुश आमदीद। मैं हूँ तारिक मसूद अलियानी। मैं हूँ माहरूख शहरियार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और कुछ मुस्बत खबरें शामिल करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज़ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में बताया जा रहा है ट्रेडिंग के आगाज़ पर ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई है। KSE 100 इंडेक्स 9,300 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 1,56,200 पॉइंट्स की सतह पर पहुँच चुका है। जी जनाब, आपको बताएं कि ताहम इंडेक्स के 1,55,783 पॉइंट्स की हद पर पहुंचने के बाद हिस्सेस बाजार में ट्रेडिंग रोक दी गई और कारोबार को 1 घंटे के लिए मुअत्तल भी किया गया था। कारोबार के दोबारा आगाज़ पर मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी देखने में आई। इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ कफील अहमद मौजूद हैं। कफील, आगाह कीजिएगा, आज मार्केट में क्या सेंटिमेंट्स रहे? स्टॉक मार्केट में एक और तारीखी दिन है। मार्केट में जो है वो करने के कारोबार का आगाज़ है 9,000 से ज़ायद पॉइंट से इजाफे से हुआ था। उसके बाद मार्केट को होल्ड कर दिया गया था और मार्केट में अगर हम बात करें ट्रेडिंग के दौरान 12,000 से ज़ायद पॉइंट का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मेरे साथ शहरियार बट मौजूद है। शहरियार, आज मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी हुई है, वजूहात क्या है मार्केट की? देखिए, हम देखें जिस तरह से मार्केटें डाउन साइड पे आई थी, पूरी दुनिया भर की मार्केटें मशरिक़ वस्ता में जंग की सूरत-ए-हाल के बाइस डिक्लाइन कर गई। ऑयल प्राइसेस शूट अप कर गए थे। तो डोनाल्ड ट्रंप की रात को स्टेटमेंट है जिसमें उन्होंने कहा कि ईरानी जंग खात्मे के करीब है। उसके बाद हमने देखा रिवर्स लगा, ऑयल प्राइसेस जिस तेज़ी से ऊपर गई थी उसी तेज़ी से नीचे आई। $84 के पास भी ऑयल को हमें आते हुए देखा। उसके बाद जो पॉजिटिव रिएक्शन हमने देखा न्यूयॉर्क स्टॉक मार्केट में, और आज सुबह एशियन मार्केट्स ने बाउंस बैक किया। देखें में सेंसेक्स, हैंसेंग तमाम मार्केट ने ग्रीन जोन में ट्रेड करें, तो मार्केट ने भी जंग को फॉलो किया है। KSE 100 इंडेक्स दिन के आगाज से ही काफ़ी बेहतर परफॉर्म कर रहा है। 9,000 से ज़ायद पॉइंट का इजाफा होता है, इंडेक्स को होल्ड किया गया। फिर उसके बाद मार्केट ने एक वक्त में 12,000 पॉइंट भी पॉजिटिव गई। तो मार्केट में हम देख रहे हैं सरमाकार जो है वो क्लियरली इस वॉर को फॉलो कर रहे हैं और KSE 100 इंडेक्स अकॉर्डिंगली ट्रेड कर रहा है। ये बर्ड साहब मेरे साथ मौजूद है, जिनका कहना है कि जो ओवरऑल इस वक्त खलीज की तमाम सिचुएशन है वो मार्केट पर असरअंदाज हो रही है और यही वजूहत है कि जब जैसे सदर ट्रंप का बयान आया उसके बाद मार्केट में पॉजिटिविटी है। इस हवाले से आगाह करें, बहुत शुक्रिया आपका। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि इलाकाई सूरत हाल के पेश नज़र तवानाई की बचत के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। 5G इंटरनेट सर्विस मुल्क के दूर दराज इलाकों में इंटरनेट की जदीद सहूलत मैसर होगी। इंटरनेट की फराहमी में बिजली की लोड शेडिंग बड़ी रुकावट है। मुल्क की मईशत को मुस्तहकम करने के लिए कदम उठा रहे हैं। New economy, whether it's AI, whether it's blockchain, whether it's Web 3.0, all of this is going to be helped in terms of the spectrum availability and as we move into 5G. And the last thing I would just mention is that what was announced by the Prime Minister yesterday, this is where all of this becomes extremely critical in terms of crisis, to move seamlessly into online education, working from home, and wherever we get in terms of greater spectrum and better connectivity, etc., I'm sure is going to help us, as I mentioned, in terms of the seamless transition as we negotiate the current oil crisis. पाकिस्तान में 5G इंटरनेट सर्विस की नीलामी की तकरीब वफाकी वज़ीर IT शिजा फातिमा ख्वाजा ने कहा है कि 5G इंटरनेट के इजरा के बाद मुल्क में तरक्की की रफ्तार तेज़ हो जाएगी। पाकिस्तान की मईशत की बुनियाद ही इंटरनेट है। जदीद इंटरनेट की सहूलत हर एक की ज़रूरत होती है। PTA ने 600 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम नीलामी के लिए पेश किया है। पहली दफ़ा 5G मुतारिफ किया जाएगा। पाकिस्तान उन ममालिक का हिस्सा बनेगा। हर पहलू, हमारी पर्सनल लाइफ से लेके हमारी इकॉनमी, हमारा एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, आज उसकी बुनियाद जो है वो ये इंटरनेट है। देयर इज़ नो रीज़न व्हाई द इंडस्ट्री विल नॉट स्टेप अप, और इंशाल्लाह आज का ये ऑक्शन जो है वो कामयाब होगा। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्पेक्ट्रम ऑक्शन है, और अगर इसमें सिर्फ बेस जो है ऑक्शन वो भी हम कामयाबी से करते हैं, इवन देन हमारी जो स्पेक्ट्रम अवेलेबिलिटी है वो डबल हो जाएगी कि 5 से 6 महीने में हम इसकी आपके जो KLI है और जो 5 बड़े शहर हैं उसके अंदर 5G भी आप तक अवेलेबल हो जाएगा। पाक फौज की अफगान तालिबान और फितना अल खवारिज के खिलाफ मौसर जवाबी कार्रवाइयाँ जारी हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फौज ने अरुंद और करम सेक्टर में बरवक्त कार्रवाइयों के दौरान अहम पोस्टें और मराकज़ को तबाह कर दिया। इन हमलों के दौरान अफगान तालिबान बुज़दिलाना रवैये का मुजाहिरा करते हुए अपनी पोस्टें छोड़कर फरार हो गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक फौज ने कार्रवाइयों में सिर्फ फ़ौजी तनसीबात और ठिकानों को निशाना बना रही है ताकि शहरी इलाके महफूज रहें।
بتائیں کہ امریکی صدر نے ایران کی جنگ جلد ختم کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ پریس کانفرنس میں کہا کہ امریکہ اپنے فوجی مقاصد کے مکمل ہونے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ کہا جا سکتا ہے کہ امریکی کارروائیاں کافی حد تک مکمل ہو چکی ہیں۔ انہوں نے ایران کی بحریہ کو سمندر برد کرنے کا بھی دعویٰ کر ڈالا۔ امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ ایران کے میزائل کی طاقت بھی صرف 10% تک محدود ہو کر رہ گئی ہے۔ خطے میں سب محفوظ ہوں گے یا کوئی بھی نہیں ہوگا، جنگ کب ختم ہوگی یہ اب ایران طے کرے گا۔ پاسداران انقلاب نے امریکہ کو ترکی بترکی جواب دے دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کو مضحکہ خیز قرار دیتے ہوئے کہا کہ حملے جاری رہے تو خطے سے تیل برآمد نہیں ہونے دیں گے۔ ایران نے امریکی اور اسرائیلی جارحیت کا جواب دینا جاری رکھا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے بھائی اور نیتن یاہو کی ہلاکت کے بعد اور قومی سلامتی کے بین گوئر کو شدید زخمی ہونے کی بھی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ایرانی حملوں سے اسرائیل کا ایک اور شخص ہلاک ہوا اور 4 شدید زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ ایران نے امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جیسی کرنی ویسی بھرنی والا معاملہ جاری رکھا۔ آدھی رات کے بعد اسرائیل پر میزائل داغے۔ ان بیلسٹک میزائل حملوں میں کلسٹر وار ہیڈ کا استعمال بھی ہوا۔ ایرانی کارروائی سے تل ابیب کے کئی علاقوں میں تباہی مچی۔ ایسے میں یہ خبر بھی سامنے آئی کہ میزائل نے نیتن یاہو کے آبائی گھر کو نشانہ بنایا، جہاں اس کا بھائی ایڈو نیتن یاہو مارا گیا۔ ایک اور حملے میں اسرائیلی وزیر برائے قومی سلامتی بین گوئر کے شدید زخمی ہونے کی اطلاعات بھی سامنے آئی، تاہم دونوں واقعات کی تصدیق ہونا باقی ہے۔ دوسری جانب ایران نے قطر، کویت اور بحرین میں امریکی فوجی اڈوں، تیل کی تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا۔ بحرین میں رہائشی علاقے پر حملے میں 32 افراد زخمی اور خاتون جاں بحق ہو گئی۔ متحدہ عرب امارات میں تیل کی تنصیب پر حملے کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ دیگر خبروں کی جانب بڑھیں گے۔ کراچی کے علاقے ملیر میں کروڑوں مالیت کی 74 موٹر سائیکلیں جل کر راکھ ہو گئی ہیں۔ کمپنی کی نئی موٹر سائیکلیں لے جانے والے ٹرک کو آگ لگ گئی تھی۔ بتایا جا رہا ہے پولیس کے مطابق یہ واقعہ گزشتہ روز گڈاف سٹی تھانے کی حدود میں پیش آیا۔ مجموعی طور پر 3 کروڑ روپے مالیت سے زائد کی موٹر سائیکلیں جل کر راکھ ہوئی ہیں، جس سے 71 GD 110 3 GR 150 بھی جل گئی ہیں، جبکہ ذرائع کے مطابق ٹرک ڈیلیوری کے لیے کراچی سے ملتان جا رہا تھا۔ پولیس کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی ہے۔ آگ بجھانے کی کوشش کرتے ہوئے ڈرائیور بھی معمولی زخمی ہوا، جسے اسپتال منتقل کیا گیا۔ کمپنی کے عملے اور ڈرائیور نے اپنی مدد آپ کے تحت آگ پر قابو پایا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 میچز پر مشتمل سیریز کا پہلا ون ڈے کل کھیلا جائے گا۔ ڈھاکہ کے شیر بنگلہ اسٹیڈیم میں ڈے نائٹ ٹاکرا پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1:15 پر شروع ہوگا۔ اوپنر صاحبزادہ فرحان پاکستان کی جانب سے ون ڈے ڈیبیو کریں گے۔ نوجوان بیٹر شامل حسین اور معاذ صداقت کو بھی پلینگ 11 میں شامل کیے جانے کا امکان ہے۔ پاکستان میں 5G انٹرنیٹ سروس کی نیلامی کی تقریب وفاقی وزیر IT شذا فاطمہ خواجہ نے کہا ہے کہ 5G انٹرنیٹ کے اجرا کے بعد ملک میں ترقی کی رفتار تیز ہو جائے گی۔ پاکستان کی معیشت کی بنیاد ہی انٹرنیٹ ہے۔ جدید انٹرنیٹ کی سہولت ہر ایک کی ضرورت ہوتی ہے۔ PTA نے 600 میگا ہرٹز اسپیکٹرم نیلامی کے لیے پیش کیا ہے۔ پہلی دفعہ 5G متعارف کیا جائے گا، پاکستان ان ممالک کا حصہ بنے گا۔ ہر پہلو ہماری پرسنل لائف سے لے کے ہماری اکانومی، ہمارا ایگریکلچر، انڈسٹری، آج اس کی بنیاد جو ہے وہ یہ انٹرنیٹ ہے۔ there is no reason why the industry will not step up، اور انشاءاللہ آج کا یہ آکشن جو ہے وہ کامیاب ہوگا۔ یہ پاکستان کا سب سے بڑا اسپیکٹرم آکشن ہے، اور اگر اس میں صرف بیس جو ہے آکشن وہ بھی ہم کامیابی سے کرتے ہیں، ایون دین ہماری جو اسپیکٹرم اویلیبلٹی ہے وہ ڈبل ہو جائے گی کہ 5 سے 6 مہینے میں ہم اس کی آپ کے جو KLI ہے اور جو 5 بڑے شہر ہیں اس کے اندر 5G بھی آپ تک اویلیبل ہو جائے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔